पंजाब के अंदर कॉस्मेटिक्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो गया है और ख़ास तौर पे रंग गोरा करने के लिए सिर्फ ख़वातीन ही नहीं, मर्द हजरात भी क्रीम कॉस्मेटिक्स के अंदर जो मुख्तलिफ चीज़ें आ रहे हैं, सीरम आ रहा है और इसके लिए अलावा अगर हम बात करें इंजेक्शन की, इस तरह की चीज़ें हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई और इनके इस्तेमाल से रंग गोरा तो नहीं होता, लेकिन अलबत्ता हम बहुत सी बीमारियां अपने ही लोगों को दे रहे हैं। इस हवाले से महकमा सेहत की जानिब से खास तौर पे क्रैकडाउन का आगाज होने जा रहा है और इस वक्त हमारे साथ मिनिस्टर हेल्थ डॉक्टर जमाल नासिर मौजूद हैं और इनकी तरफ से खास तौर पे शहरियों को पैगाम दिया जा रहा है कि इस किस्म की कॉस्मेटिक्स का इस्तेमाल ना करें क्योंकि ये आपको सेहतमंद नहीं बल्कि बीमारियां दे रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर नासिर जमाल मौजूद हैं, उन्हीं से हम जानते हैं कि ये इस तरफ कैसे इनका ख्याल आया, क्योंकि इससे पहले आज तक कभी भी मिनिस्टर हेल्थ हो और कोई भी इस हवाले से कोई एक्शन नहीं लिया गया, क्योंकि अब से नहीं बहुत अरसे से है। लेकिन इस साल हम ये देख रहे हैं कि जो इंजेक्शन है, वाइटनिंग ड्रिप्स हैं, उसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल बढ़ गया और उससे बीमारियां भी यकीनन बहुत ज्यादा फैल रही हैं। तो डॉक्टर जमाल से जानते भी हैं और मजीद आपका वक्त नहीं लेते। डॉक्टर साहब, कैसे ख्याल आ गया आपको? इससे पहले तो हमने कभी किसी से सुना तक नहीं था और मिनिस्टर हेल्थ तो कभी इस तरफ जाता ही नहीं था, तो किस तरह ये आपको ख्याल आया? जी, जब आपको याद होगा इंजेक्शन एवेस्टिन का मसला हुआ तो मैंने पूछा इनसे कि इनको कैसे इजाज़त दी गई, तो पता चला इनके पास एक वो ड्रग्स प्रिस्क्रिप्शन की ना, यानी इनकी बनाने की इजाज़त होती है। लेकिन उसमें ये होता है अमूमन हॉस्पिटल वाले हमारे कुछ ऐसे फार्मूले होते हैं जो लिखे हुए हैं, उनको बनाने की इजाज़त होती है। इन्होंने उसकी आड़ में कुछ जगह से सर्टिफिकेट ले लिए जो हम तो नहीं सोच सकते थे कि ये करेंगे। उसकी आड़ में इन्होंने अपनी ऑइंटमेंट, मरहम, क्रीमें और जैसे आप अभी बता रही थी कि इन्होंने टीके और पता नहीं क्या क्या चीज़ें बना ली। अब जाहिर है एक बेचारी बच्चा, हमारा सोशल स्टिग्मा ऐसा है कि माहौल ऐसा है कि हर बच्ची की ख्वाहिश होती है मैं खूब थोड़ा सा रंग गोरा करूं, और इन्होंने ये जो चीज़ें शुरू की वक्ती तौर पे तो फ़ायदा हुआ, लेकिन उसका नैन रिजल्ट ये हुआ उनकी जिल्द ख़राब हो गई, उनकी शक्ल से बदशक्ल हो गई। इसके अलावा उनको जो और बड़े नुकसानात हुए, कैंसर का बड़ा ख़तरा हो गया, झाइयाँ पड़ गई। और कैंसर खाली ये नहीं कि मुंह का कैंसर हो गया जहाँ जिल्द पे लगाते हैं, बल्कि गुर्दे, इवन किडनी, लिवर, यूरिनरी ब्लैडर, सर्विक्स ऑफ द फीमेल जेनिटल ट्रैक, ये सारों के होने शुरू हुए। तो फिर हमें ख्याल आया कि नहीं, इस पे हमने हुआ, फिर हमने इस पे वाज़ेह पॉलिसी, अभी तक कोई थी नहीं, सच बता रहा हूँ आपको। लेकिन एक बात बड़ी अजीब सी है कि ये कोई टीका या जो ये गोरा रंग करने की क्रीम है, ये ड्रैप से रजिस्टर्ड नहीं है और ना ही ड्रैप ने इजाज़त दी हुई है। इवन FDA ने भी इन इंजेक्शन की इजाज़त नहीं दी हुई। FDA ने भी अमेरिका में इस पर पाबंदी लगाई हुई है। तो जब ये हाल हो और उसके बावजूद मुल्क में इस्तेमाल हो रहा हो, तो इंशाअल्लाह ताला अब हम इस पे हेल्थ कमीशन के साथ बैठ के एक कोई मुकम्मल SOP तैयार कर रहे हैं। हमारी नज़रों में है कि कहाँ कहाँ किस किस जगह हो रहा है, वो तकरीबन हमने सारा लोकेट किया हुआ है। बड़े शहरों से शुरू करेंगे, क्योंकि हमेशा हम काम जब छोटों से करते हैं तो उसका रिजल्ट सक्सेसफुल नहीं होता। जब काम आप बड़े से शुरू करेंगे, ऊपर से शुरू करेंगे, तो रिजल्ट तब आते हैं। तो इंशाल्लाह अब अनकरीब हम बैठ के इस पे SOP तैयार करके और आपको बताएंगे इंशाल्लाह अनकरीब, क्योंकि ये इंजेक्शन की इजाज़त किसी तरह से भी नहीं है। और फिर दूसरी बात जो सबसे बड़ा जुल्म हो रहा है कि ना ही कोई प्लास्टिक सर्जन, ना या तो कोई प्लास्टिक सर्जन हो या कोई क्वालिफाइड डर्माटोलॉजिस्ट हो, तो चले वो कर रहा हो फिर भी। लेकिन बात ये कि अब तो गली मोहल्लों में हर बंदा, यानी कि कोई अगर जिसको थोड़ा सा टीका लगाना आता है वो भी कर रहा है, कोई ब्यूटी पार्लर की जो खूबसूरत कॉस्मेटिक वाली खातून है वो भी खुद लगा रही है। तो ये बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है। तो इस पे हम इंशाल्लाह ताला अनकरीब इस पे एक्शन लेने जा रहे हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने अभी खुद भी जिक्र कर दिया कि डर्माटोलॉजिस्ट की अगर हम बात करें या हम बात करें प्लास्टिक सर्जन की, तो क्या उन्हें ये इंजेक्शन और वाइटनिंग इंजेक्शन कह लें और इसी तरह से जो ड्रिप्स लगाई जाती है और स्किन को टाइट करने के इंजेक्शन लगाए जाते हैं, तो क्या उन लोगों को इजाजत है? और ये जो इंजेक्शन और ड्रिप्स हैं, क्या हमारे मुल्क में ये कह ले कि इसकी इजाजत है? क्या ये कानूनी है या गैर कानूनी है? नहीं, ये तो बिल्कुल गैर कानूनी है, कोई इजाज़त नहीं है, ना ही ये रजिस्टर्ड। देखें, जब भी कोई इंजेक्शन फॉर्म में चीज़ आ जाती है तो उसके स्पेसिफिक रूल्स एंड रेगुलेशन होती है। ड्रैप के बिल्कुल इजाज़त नहीं है, इसकी तो बिल्कुल भी नहीं है। जो आप ये तो मैं कैटेगोरिकली कह रहा हूँ, इसकी इजाज़त नहीं है। ये ड्रैप से रजिस्टर्ड टीके नहीं है, इनको बाहर से लाने की इजाज़त नहीं है। इसी पे लिए हम काम कर रहे हैं कि SOP इसके कोई ऐसे ज़बरदस्त बना लें और इसको हम एक एज ए ड्रग के तौर पर यूज़ करें, और उसके बाद हम किसी को इस चीज़ की इजाज़त नहीं देंगे। हाँ, ये जो आपने एक बड़ा अच्छा सवाल किया, हम इस पे भी काम कर रहे हैं कि बाकी मुल्कों में ये जो ये टीकों हैं, ये जैसे बरतानिया, उनकी क्या स्टेटस है, अमेरिका में तो देखो उन्होंने पाबंदी लगाई हुई है, FDA ने अप्रूव नहीं किया हुआ। अगर हमें लगा कि
یہ بہت سارے ملکوں میں انڈر سپرویژن آف اے پلاسٹک سرجن اور اے کوالیفائڈ ڈرماٹولوجسٹ ہو رہا ہے، تو اس پہ پھر ہم دیکھیں گے. لیکن اگین آپ کو رجسٹر پھر بھی ڈریپ سے پہلے کروانا پڑے گا، یا آپ کو ڈریپ سے اجازت لینی پڑے گی، جیسے ویسٹین کے معاملے میں ہم نے کیا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ تو آپ اجازت کی بات کر رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ بتائیں کہ بہت ساری، اگر ہم صرف لاہور کی بات کر لیں کہ لاہور کی ایسی مارکیٹس ہیں جہاں پر جعلی میک اپ کا سامان بک رہا ہے، اس حوالے سے بھی آپ کوئی ایکشن لینے جا رہے ہیں؟ ان کو کیا آپ ان جو میک اپ میں استعمال ہونے والی چیزیں ہیں، کیا انہیں اپنی ڈرگ ٹیسٹنگ لیب میں لا کر آپ چیک کریں گے کہ آپ کو پتہ چل سکے کہ اس میں کون کون سا کیمیکل استعمال کیا گیا ہے جس کے بعد سے یہ کینسر اور دیگر بیماریاں ہو رہی ہیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ کسی بھی اسٹور کو اجازت نہیں، جنرل اسٹور کو، یا جیسے آپ نے کہا کہ جیسے بڑے بڑے اسٹور ہوتے ہیں کریمیں رکھی ہوئی ہیں، اگر وہ رجسٹرڈ نہیں ہیں تو اجازت نہیں ہے. ہمیں تو ٹیسٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں، کیونکہ جب ایک اجازت ہی نہیں ہے تو یہ ہم سارے اس چیز پہ ایک ایکشن لیں گے. اور ایسا نہیں ہوگا کہ اس کو جا کے کہیں گے اور اس کی ٹیسٹ کرائیں گے، ہم تو اس کو سیدھا نوٹس دے کے سیل کریں گے اور کوئی کام نہیں کریں گے، کیونکہ ان کو اجازت ہی نہیں ہے اس چیز کی. دیکھیں، ان کو اجازت کیمسٹ شاپ کو کس چیز کی دی گئی ہے؟ اس چیز کی دی ہے کہ وہ جو رجسٹرڈ دوائیں ہیں وہ بیچیں، ٹیکے بیچیں، یا چلو کوئی بات یہ ہے کہ جو کھانے پینے کی چیزیں ہوتی ہیں ان کو بیچیں. اس چیز کی اجازت نہیں دی ہوئی کہ وہ اپنی مرضی سے کریمیں رکھنی شروع کر دیں، اپنی مرضی سے وہ دیکھیں اور بھی بہت ساری طاقت کی مختلف چیزیں، وہ ساری چیزیں رکھنی شروع کر دیں. اس کی اجازت ہم نے نہیں دی ہوئی، تو اس پہ انشاءاللہ تعالی ہم کام کریں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب، میں بات کرتی ہوں لاہور کے شاہ عالم مارکیٹ کی. شاہ عالم مارکیٹ میں ہم نے دیکھا ہے کہ کاسمیٹکس کا سامان ملتا ہے، برانڈ کے بھی رکھے ہوتے ہیں اور عام بھی، لوکل بھی رکھی ہوتی ہیں، لیکن اس میں پیکنگ کچھ ہوتی ہے، نام کچھ ہوتا ہے، اور اندر سے جو مٹیریل ہوتا ہے وہ بالکل ہی خراب ہوتا ہے. تو اس حوالے سے ان شاپس کے اوپر آپ کب کریک ڈاؤن کریں گے؟ کیونکہ یہ تو سستی بھی ہوتی ہیں اور لوگ زیادہ تر شاہ عالم مارکیٹ سے جا کے سامان خریدتے ہیں. ایسی دکانوں کے خلاف، ایسی فیکٹریز جو شاہ عالم مارکیٹ میں لگی ہیں گھروں کے اندر اور وہ اسی طرح سے جعلی چیزیں پیک کرتی ہیں اور لوگوں کو بیچ رہے ہیں. تو فیس واش بھی اگر ہم بات کریں تو چونکہ اب آج کل صابن کا استعمال کم ہے اور فیس واش کا زیادہ ہے، اگر ہم صابن کی بھی بات کر لیں تو اس کے اندر بھی مرکری، اگر ہم دیکھیں وائٹامن سی کے اوپر، اور جی فلانا اس میں ڈلا ہوا ہے، اس کے ڈلنے کے بعد سے آپ کی سکن گلو کرے گی، چہرہ آپ کا فریش ہو جائے گا، وائٹ ہو جائے گا. تو ان سب کے حوالے سے یہ تو لوکل پروڈکٹس بہت زیادہ ہمارے یہاں استعمال ہو رہی ہیں، اس پہ کیا کرنا ہے آپ نے؟ دیکھیں، یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ آپ بالکل صحیح فرما رہی ہیں، بس ہم نے اپنا نظر میں رکھ لی ہیں ساری باتیں جو آپ کہہ رہی ہیں. مارکیٹ کوئی بھی ہوگی، اگر غلط کام ہو رہا ہوگا تو ہم کسی بھی پریشر کے بغیر کریں گے. یہی تو ہم اس پہ، بس اب آپ کے ایک فائدہ ہوا ہے مجھے انٹرویو کا، یہ جو آپ نے یہ باتیں کی ہیں پہلے بھی کی تھی، لیکن آج میں ذرا اور زیادہ سیریس ہو گیا ہوں اور اس کو ہم پریورٹی نمبر 1 پہ لے کے جا رہے ہیں. اور اس پہ ہم ان قریب ہیلتھ کمیشن کے ساتھ بیٹھیں گے، ہمارا ڈپارٹمنٹ بیٹھے گا، ہم ایک بار ایس او پی تھوڑا سا اور اپنی ایک لائن آف ایکشن تیار کر لیں، ڈریپ سے بھی دیکھ لیں کہ کیا مسائل ہیں، تاکہ کہیں قانونی کو مسئلہ نہ آئے. اس کے بعد ہم انشاءاللہ تعالی ایکشن، اور انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا جنوری میں ہی انشاءاللہ. اچھا، بڑے بڑی جو بنے ہوئے ڈاکٹرز کے کلینکس اور ایک ایک 2 محلے اور اس طرح سے بڑے بڑی جگہوں کے اوپر جن کے سوشل میڈیا پہ بڑے ایڈز آتے ہیں، تو اس حوالے سب سے پہلے کیا ان کو پکڑیں گے آپ؟ بالکل، دیکھیں نا، ان کو اجازت، جب ایک چیز رجسٹرڈ ہی نہیں ہے، ہاؤ کین اے ڈاکٹر کین یوز دیٹ انجیکشن وچ از ناٹ بین رجسٹرڈ بائی دا ڈریپ اور ریگولیٹری اتھارٹی؟ تو ان کا خیال ہم چھوڑ دیں گے. اس لیے تو ہم ہیلتھ کمیشن کو انوالو کر رہے ہیں کہ وہ بھی آئے اور اس کو، تاکہ ہم اس کو ایک ریگولرائز کریں. اب آپ میری بات پہ پہنچی جو میں بار بار ہیلتھ کمیشن کر رہا تھا کہ اس میں اجازت ہی نہیں ہے کسی کو، چاہے وہ ڈاکٹر کوالیفائڈ ہے نہیں ہے، اجازت ہی نہیں ہے، کیونکہ جب تک ایک چیز رجسٹرڈ نہیں ہوگی وہ کیسے استعمال کر سکتا ہے. جی، آپ نے ڈاکٹر جمال کی بات سنی، انہوں نے یہ بتایا ہے کہ وہ خواتین اور وہ مرد حضرات جو کہ استعمال کر رہے ہیں کوئی بھی کریم جو رنگ کو صاف کرتی ہے، اس کے علاوہ آپ کی وائٹننگ کے لیے جو انجیکشن ہے یا ڈرپس ہیں، اس کا خدا رہا استعمال مت کریں، کیونکہ وہ رجسٹرڈ نہیں ہے، وہ غیر قانونی ہے، اور اس کے اندر مرکری، وائٹامن سی اور اس طرح کے بہت سے ایسے کیمیکل استعمال کیے جا رہے ہیں جو کہ خواتین میں اور مردوں کے اندر مختلف بیماریاں پھیلا رہے ہیں. تو خدا را جو بھی رنگ آپ کو اللہ نے دیا ہے اس پر آپ خوش رہیں، اور ایسی کریموں کا، ایسی ڈرپس کا، ایسے انجیکشن کا قطعی طور پر استعمال نہ کریں.